अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है। आपस शमीम के एपिसोड 17 के साथ हाजिर हूँ। अब तक के एपिसोड में हमने देखा कि रज़ा और उसकी माँ बातें कर रहे होते हैं। इतनी देर में सायरा आ जाती है। सायरा आगे सलाम करती है तो दोनों उसे देख के हैरान परेशान होते हैं। इतनी देर में सायरा के जो अब्बू हैं और सायरा के जो ससुर है वो आ जाते हैं और सायरा को उसकी सास की तबीयत ख़राब का बहाना करके लेकर आते हैं। सायरा की सास नाराज़ होकर चली जाती है और जो है सायरा का शौहर नाराज़ हो रहा होता है कि तुम बहुत अच्छा काम करके गई थी, जो वापस आ गई, गई भी अपनी मर्ज़ी से थी, वापस भी अपनी मर्ज़ी से आई हो, तुमने बहुत अच्छा काम नहीं किया। सायरा जो है वो रोने लग जाती है, इसका शौहर नाराज़ होकर चला जाता है। सास नाराज़ होकर अपने कमरे में जाती है तो ससुर जाके बोलता है वो इतने दिन के बाद आई है, तुम इस तरह बिहेव कर रही हो। तो सास कहती है हाँ बहुत अच्छा काम कर कर आई है जो मैं इस पर फूल निछावर करूँ। दूसरी तरफ कशरफ अपसेट बैठी होती है। इसकी माँ आके कहती है क्या हुआ, तुम अब्दुल बारी से शादी के लिए हाँ करके परेशान हो। तो कश्यप कहती है नहीं, अब अब्बू जो बोलेंगे वही करूँगी और कश्यप वहाँ चली जाती है। इसकी माँ बहुत उदास हो जाती है। दूसरी तरफ सायरा की सास मासी को सारा काम करने का मना कर देती है, कहती है अब सारा काम सायरा करेगी। शमीम बाजी की जॉब चली जाती है। शमीम जो है अब सियासत खेलती है और अपने अब्बू से कहती है चचा के घर चलते हैं, चचा के घर जाके बात करते हैं, मैं मिली भी नहीं हूँ और कश्यप को रस्म भी कर कर आएंगे। इस तरीके से सियासत करके चचा के घर जाने का प्रोग्राम बनाती है क्योंकि इसकी जॉब चली गई, अब घर तो चलाएंगे चचा। वहाँ जाकर मीठी मीठी बातें करने लगती है, अपनी चचा से माफ़ी मांगती है। इसके चचा कहते हैं कोई बात नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था, भूल जाओ जो हुआ। फिर वो कश्यप का और सायरा को पूछती है तो चचा कहते हैं दोनों ठीक है, अपने घर पर है। चाची भी कहती है हाँ सायरा ठीक है, खुश है अपने घर पे और कहती है कि कश्यप कॉलेज की यूनिवर्सिटी गई हुई है। तो शमीम पूछती है सायरा को अब कोई मसला तो नहीं है। तो सायरा की माँ कहती है नहीं नहीं कोई मसला नहीं है, सायरा बिल्कुल खुश है। कश्यप की माँ परेशान होती है शमीम का बदला हुआ रवैया देखकर। दूसरी तरफ कश्यप का बाप भी परेशान होता है कि शमीम ऐसे कैसे बदल गई और शमीम जो है मीठी मीठी बातें करने लगती है। इतनी देर में कश्यप आ जाती है। कश्यप आके मुस्कुराते हुए सबसे मिलती है तो शमीम कहती है आओ कश्यप हमारे पास बैठो, तुमसे बैठ के बातें करनी है। जैसे ही कश्यप आके बैठती है शमीम कहती है तुम इतनी कमज़ोर हो गई हो, क्या हो गया है, मुंह क्यों उतरा हुआ है तुम्हारा इतना। तो कश्यप मुस्कुरा के कहती है वो असल में बहुत ज़्यादा गर्मी है ना इस वजह से। कश्यप का बाप जो है वो भी दोनों को देख के मुस्कुरा रहा होता है। इतनी देर में शमीम जो है अंगूठी निकालती है अपनी माँ की पुरानी और कहती है अब हम कश्यप को अपना बनाने के लिए आए हैं और कश्यप को अंगूठी पहना देती है और कहती है कश्यप अब हमारी हुई। कश्यप की माँ जो है काफ़ी अपसेट होती है और कहती है कि ये क्या। दूसरी तरफ शमीम कश्यप को गले लगा लेती है और कहती है अब आज से कश्यप अब्दुल बारी की हुई और हमारी कश्यप आपके पास अब अमानत है। तो फिर अपनी चाची से कहती है आप खुश नहीं हुई लेकिन हमारी अंगूठी बहुत अजीज़ है, पहले आपकी हैसियत के मुताबिक नहीं। तो चाचा कहते हैं ऐसी बात नहीं है। अ, कश्यप जो है वो काफ़ी अपसेट हो रही होती है दिल ही दिल में और इसकी माँ भी अपसेट होती है और शमीम जो है मीठी मीठी बातें कर रही होती है। दूसरी तरफ अब्दुल बारी अपनी बहन की बेटी के लिए किताबें लेकर आता है लेकिन बच्ची खुश नहीं होती। अब्दुल बारी पूछता है समन क्या, वो बोलता है मैं अपने पापा को याद कर रही हूँ। तो अब उसके अब्बू को बुलाती है, उसके अब्बू जैसे अब बुलाता है, उसके अब्बू जैसे ही दरवाजे पे आते हैं और रोने लगते हैं अपनी बेटी को देख के। वो जैसे ही अपनी बेटी से मिल रहे होते हैं, अब्दुल बारी दोनों को देख के खुश हो रहा होता है। इतनी देर में अब्दुल बारी की बहन को आवाज़ जाती है कि कोई आया है दरवाजे पे। वो चिल्लाती भी आती है अब्दुल बारी कौन आया है। जो उसका बहनोई है जो बच्ची से मिल रहा होता है तो वो आके शोर मचा देती है कि तुम यहाँ कैसे आए, तुम्हें मैंने मना किया था, तुम यहाँ क्यों आए। तो वो कहता है मेरी भी बेटी है और तुम दुनिया की कोई अदालत या कानून मुझे इससे मिलने से नहीं रोक सकती। तो बच्ची को अपनी तरफ खींच लेती है और कहती है ले जाके दिखाओ यहाँ से बच्ची। दोनों मियाँ बीवी में लड़ाई हो जाती है, वो उसको धक्का देती है तो वो उसके ऊपर हाथ उठा लेता है। तो अब्दुल बारी कहता है आप दोनों ये क्या कर रहे हैं, बच्ची के सामने आप दोनों देखे तो सही बच्ची के दिमाग पे क्या असर होता है। बच्ची अपने बाप को देख रही होती है और उसकी बहन कहती है कि जाओ तुम यहाँ से चले जाओ और अब यहाँ नज़र नहीं आना। तो वो चला जाता है। दूसरी तरफ इसका बाप समझा रहा होता है कि तुम्हारी चच्ची ऐसी ही है शुरू से, तुम परेशान नहीं हो, तुम्हारी चच्ची की आदत है, वो खुद ही सही हो जाएगी शादी के बाद। दूसरी तरफ अब्दुल बारी बच्ची का दिल बहलाने के लिए बच्ची को बाहर घुमाने के लिए ले जाता है
اور بائک میں اپنے ساتھ گھما کے اس کا دھیان بھٹکا رہا ہوتا ہے کہ لڑائی کی طرف سے اس کا دھیان ہٹ جائے۔ دوسری طرف کشف کے والد اور والدہ میں لڑائی ہو رہی ہوتی ہے۔ اس کی والدہ کہتی ہے میں کشف کی شادی عبدالباری سے نہیں ہونے دوں گی، عبدالباری کی نہ کوئی شخصیت ہے نہ کوئی کام کرتا ہے۔ تو اس کا باپ کہتا ہے انسان کی اچھائی بھی دیکھی جاتی ہے، ضروری نہیں ہے کہ شخصیت ہی دیکھی جائے، کشف کے لیے اور کوئی رشتہ نہیں ملے گا، کیا اس کو گھر بٹھا کے رکھو گی؟ کشف دوسری طرف پریشان ہوتی ہے، اتنی دیر میں ماسی آتی ہے اور کہتی ہے آپ چلیں، اب صاحب کے کمرے سے بہت تیز سے چیخنے کی آوازیں آ رہی ہیں، ان کی طبیعت خراب نہیں ہو جائے۔ کشف آتی ہے تو اس کے دونوں ماں باپ لڑ رہے ہوتے ہیں اور اتنے میں اس کے باپ کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے، اس کا باپ کھانسنا شروع کر دیتا ہے۔ کشف چلاتی ہے کیا کر رہے ہیں آپ دونوں، اور بٹھاتی ہے اپنے باپ کو پانی پلاتی ہے اور اس کی ماں کو بولتی ہے آپ کیا کر رہی ہیں، ابو کی طبیعت دیکھیں۔ اس کی ماں کہتی ہے تم باپ کی محبت میں آ کے کیا عبدالباری سے شادی کر لو گی؟ تو کشف کہتی ہے ہاں جو ابو بولیں گے میں وہی کروں گی۔ تو اس کی ماں کہتی ہے تم باپ کی محبت میں پاگل ہو گئے ہو؟ کشف کہتی ہے نہیں، میں نے ابو کے اوپر اپنے سارے فیصلے سونپ دیے۔ اس کا باپ یہ سن کر کافی حیران ہوتا ہے۔ کشف کہتی ہے بس جو ابو بولیں گے وہی ہوگا، اور کہہ کے وہاں سے چلی جاتی ہے۔ اس کا باپ سر پہ ہاتھ رکھ کر بیٹھ جاتا ہے اور پریشان ہو رہا ہوتا ہے، اور ماں تو پہلے سے ہی پریشان ہوتی ہے کہ شمیم جو ہے کشف کا کیا حال کرے گی۔ دوسری طرف شمیم کی بہن جو ہے وہ غصے میں بیٹھی ہوئی ہوتی ہے۔ شمیم اور اس کے ابو آتے ہیں، شمیم پانی مانگتی ہے کہ تھوڑا سا پانی پلا دو، آج گرمی بہت ہے، تو یہ جواب نہیں دیتی۔ تو وہ شمیم پوچھتی ہے کیا ہو گیا تمہیں، تم کیوں اتنی چپ بیٹھی ہو؟ باپ بھی حیرانگی سے دیکھتا ہے کہ اتنی خاموش کیوں بیٹھی ہوئی ہے۔ تو وہ غصے میں چلاتی ہے کہ جا کے عبدالباری سے پوچھو عبدالباری نے کیا کیا، وہ شخص جس کی آواز ہی نکلتی تھی میرے سامنے آج میرے اوپر میرے ہی گھر میں ہاتھ اٹھا کے گیا ہے۔ شمیم پوچھتی ہے بتاؤ تو کیا ہوا، صادق آیا تھا کہ وہ غصے میں وہاں سے چلی جاتی ہے۔ دوسری طرف سائرہ جو ہے وہ آٹا گوندھ رہی ہوتی ہے، اس کا شوہر زور زور سے اس کو آواز دیتا ہے تو وہ کمرے میں بھاگتی ہوئی آتی ہے۔ اس کا شوہر کہتا ہے تمہیں میں نے کپڑے پریس کرنے کے لیے بولا تھا، تم سے کوئی کام نہیں ہوتا؟ تو کہتی ہے میں ابھی پریس کر دیتی ہوں، میں ناشتہ بنا رہی تھی تو میں بھول گئی۔ وہ گندے آٹے والے ہاتھوں سے شرٹ اٹھا رہی ہوتی ہے تو اس کا شوہر غصے میں چھین لیتا ہے۔ اس کی ماں آ جاتی ہے، اتنی دیر میں اس کی ماں بولتی ہے کیا ہوا؟ تو کہتا ہے اس منحوس عورت سے جب سے میری شادی کروائی ہے میری تو زندگی برباد ہو گئی ہے، منحوس عورت ہے یہ، کون سی گھڑی تھی پتہ نہیں میں نے اس سے شادی کر لی۔ اس کی ماں کہتی ہے ہاں ہم تو اچھے خاندان سے سمجھ رہے تھے۔ دونوں ماں بیٹے غصے میں سناتے ہوئے چلے جاتے ہیں وہاں سے، اور سائرہ رو رہی ہوتی ہے، اپنے نصیبوں پہ کسی کو کچھ کہہ بھی نہیں سکتی، چپ چاپ رو کر خود ہی چپ ہو جاتی ہے۔ دوسری طرف عبدالباری آتا ہے تو شمیم کہتی ہے تم نے کیوں بلایا تھا صادق کو یہاں پہ، تم کم از کم ہمارے آنے کا تو انتظار کر لیتے۔ عبدالباری کہتا ہے بچی پریشان تھی، وہ کہتی ہے میری بیٹی ہے، مجھے پتا ہے اس سے کس سے ملوانا ہے کس سے نہیں ملوانا۔ شمیم بھی کہتی ہے تمہیں بڑوں کا انتظار کرنا چاہیے تھا، تمہیں بڑا نہیں بننا چاہیے تھا۔ عبدالباری بیٹھ کے ساری باتیں سن رہا ہوتا ہے، وہاں سے اٹھ کے چلا جاتا ہے۔ یہ اپنے والد کو کہتی ہے کہ آپ ذرا عبدالباری کو سمجھائیں، اتنی غصہری اچھی نہیں ہوتی۔ دوسری طرف سائرہ جو اپنی ماں سے بات کر رہی ہوتی ہے اسے پتہ چلتا ہے کہ شمیم آ کے رسم کر کے چلی گئی، تو وہ کہتی ہے آپ نے کیوں کرنے دی رسم، آپ نے روکا کیوں نہیں، عبدالباری سے شادی کرے گی کشف؟ اس کی ماں کہتی ہے نہ کشف سمجھ رہی ہے نہ تمہارے ابو سمجھ رہے ہیں۔ سائرہ کافی پریشان ہوتی ہے، وہ اس گھر میں کیسے گزارا کرے گی۔ اس کی ماں کہتی ہے میں کیسے سمجھاؤں، دونوں کے دونوں سمجھنے کے لیے نہیں تیار ہے، میں کیا کروں۔ دوسری طرف جو ہے سائرہ کا شوہر رضا جو ہے کسی سے رات کو فون پہ بات کر رہا ہوتا ہے۔ سائرہ کی اچانک سے آنکھ کھل جاتی ہے اور وہ اپنے شوہر کو ڈھونڈتی ہے۔ اس کا شوہر جو ہے دوسری لڑکیوں سے باتیں کرتا ہے اور اس سے پیار محبت کی باتیں کر رہا ہوتا ہے کہ تم سے ہی شادی کروں گا۔ سائرہ اس کو گھر میں ڈھونڈ رہی ہوتی ہے اور ڈھونڈتے ڈھونڈتے اچانک سے اس کو رضا کی باہر سے آواز آتی ہے تو وہ باہر جا رہی ہوتی ہے دیکھنے کے لیے۔ رضا فون پہ بات کرنے میں لگا ہوا ہوتا ہے، ابھی رضا فون رکھتا ہی ہے تو اتنی دیر میں سائرہ پیچھے سے آ کر اس کو آواز دیتی ہے، لیکن سائرہ کچھ سنتی نہیں ہے۔ آنے والے ایپیسوڈ میں کیا ہم دیکھیں گے کشف کی شادی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کمنٹ اینڈ سبسکرائب لازمی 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 کریں۔